हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये थोड़े दिनों का साजो सामान है, ये मिट जाने वाला साजो सामान है। इसमें मेरे आने का क्या मकसद है? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मेरे आने में क्यों आया हूँ? मैंने तो दरख्वास्त नहीं दी थी, मैं क्यों आया हूँ? मेरे आने का मकसद क्या है? वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। तो इसलिए आया कि अपने रब की बंदगी करके उससे राजी कर। ये फिर मौत क्या है? इस मौत के बाद क्या है? का मौत के बाद भी एक जिंदगी है। किसने बताया? कुरान ने बताया, मेरे नबी ने बताया कि हम सुम्मा अमातहु फअक़बरह, मारा, कब्र में उतारा, सुम्मा इज़ा शाअ अंशरह, फिर एक दिन आएगा तुम्हें उठाऊंगा, सारी कायनात को मौत देगा, मौत देने के बाद जिंदा करेगा, जिंदा करके जमीन बिछाएगा, आसमान की छत बनाएगा, दोबारा सारी कायनात को यूं बनाएगा, फिर सारी कायनात को जिंदा करेगा। वजाअ रब्बुक वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, अल्लाह आ रहा है, फरिश्ते आ रहे हैं। जी यौमइज़िन बिजहन्नम, जहन्नुम आ रही है। उज़्लिफ़तिल जन्नतु लिलमुत्तक़ीन, जन्नत आ रही है। व इन मिनकुम इल्ला वारिदुहा, पुल सिरात आ रहा है। व नज़ुल मवाज़िनल क़िस्त, तराजू आ रहा है। व इज़ा सुहुफ़ नुशिरत, पेपर खोले जा रहे हैं। यौम तुबलस सराइर, आज सारे भेद खोल के दिखाए जाएंगे। दुनिया में छुपाए गए, यहाँ दिखाए गए, यहाँ छुपाया गया, वहाँ दिखाया जाएगा। वहाँ तेरा पेपर, तेरी फाइल, मेरी गर्दन में। वकुल्ला इंसान अल्ज़मनाहु ताइरहु फी उनुक़िही, मेरी गर्दन में है। और फिर एक एक को मा मिनकुम मिन अहद इल्ला सयुहादिरुहु रब्बुहु मुहादरा, एक एक को अल्लाह खड़ा करेगा। और मैदान हशर का सबसे खौफनाक वक्त वो होगा जब अल्लाह ऐलान करेगा हर इंसान के, तारिक जमील आ जाए हिसाब देने के लिए। ये वो वक्त है, अगर मौत होती तो तारिक जमील का कलेजा फट जाता और ये वहां मर जाता। वो कोई नेक है या बद है, एक दफा टांगें कांप उठेंगी, लरज उठेंगे, और मेरा अल्लाह सामने बुलाएगा, सामने खड़ा करेगा। आतैतुक अनअमतु अलैक अरनी माज़ा सनअत फीहा, जिंदगी, रिज़्क, सेहत सब कुछ दिया, आज क्या करके आए हो? आज तराजू तोलेगा। दुनिया में मेरा पैसा तुलता है, मेरी जमीन तुलती है, मेरा दुनियावी मर्तबा तुलता है, और मैदान माशर में मेरा अमल तुलेगा, मेरी सच्चाई, मेरा झूठ, तक़वा और फिस्क और फजूर और कुफ्र और ईमान और गफलत और बेदारी, ये आज जो चीजें तोले जाने वाली हैं, वो सोना चांदी नहीं, वो अमल है, नेकी है, बुराई है। तोलो, झूठ तोलेगा, सच तोलेगा, ज़िना तोलेगा, निकाह को तोला जाएगा, अदल को तोलेगा, जुल्म को तोलेगा, मोहब्बत को तोलेगा, नफरत को तोलेगा, खोट को तोलेगा, दयानतदारी को तोलेगा, सच्चाई को तोलेगा, रिश्वत को तोला जाएगा, रिज़्क़ हलाल को तोला जाएगा। आज हर खरे खोटे को अल्लाह सामने करेगा और फिर तोला जाएगा। फमन फ़क़ुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून वमन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उलाइका अल्लज़ीना ख़सिरू अनफ़ुसहुम फ़ी जहन्नम ख़ालिदून। जिसकी नेकियों का पलड़ा बढ़ जाएगा और नेकियां भारी हो जाएंगी, उसको कामयाबी का परवाना मिलेगा, उसके हाथ में मिलेगा। वो नारा लगाएगा, हो फ़अम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फ़यक़ूल हो। ये नारा है, हो, जैसे हम नारे लगाते हैं, हो। अल्लाह ने उसको लफ्ज़ बनाया, बड़ा खूबसूरत अंदाज है, कहेगा हो। वो कहेंगे तेनू क्यों है? कहेगा इक़राऊ किताबिया इक़राऊ। हाँ, ये नारा है, उसको कुरान ने लफ्ज़ बनाया, हम जब हो खुशी से बेहंगम आवाज को नारा कहते हैं, तो उसकी आवाज होगी खुशी के, हो। पेपर हाथ में, तो ऐसे कहे हो, वो तेन होया कि वो आखेगा इक़राऊ किताबिया। और भाई बह जाओ ना लड़ाई करो, बह जाओ, अगे मेरा गला बैठा जाता तो तुसी बोली जाते हो। इक़राऊ किताबिया, मेरा पेपर पढ़ो। वो कहेंगे मैं पास हो गया। कहेंगे कैसे पास हो गया? कहेगा इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया, मुझे पता था मेरा हिसाब होना, मैं लगा रहा। ऊपर से अल्लाह
बीच में बात फरमाएगा, फ़हुव फ़ी ईशतिन रादिया फ़ी जन्नतिन आलिया क़ुतूफ़ुहा दानिया कुलू वशरबू हनीया बिमा अस्लफ़्तुम फ़िल अय्यामिल खालिया। मेरे बंदे को पाक जिंदगी मुबारक हो, मज़े की जिंदगी मुबारक हो, आलीशान जन्नत मुबारक हो, उसमें खाना पीना मुबारक हो, खाओ पियो, न पेशाब है न पखाना है, जो तुमने दुनिया में मुझे राज़ी किया आज उसका सिला अपने रब से ले लो, जाओ खाओ पियो। एक बद्दू आया, या रसूल अल्लाह जन्नत में अंगूर हैं, आपने कहा हैं। अंगूर महंगा होता है, अरब में होता नहीं था, ताइफ में थोड़ा सा होता था। तो वो कहने लगा एक गुच्छा कितना बड़ा होगा? कम कम उनकूदुन वाहिद, या रसूल अल्लाह एक गुच्छा कितना बड़ा होगा? आपने कहा एक कौवा एक महीना उड़ता रहे, मसीरतु शहरन लिल गुराब ला यक़व ला यफ्तिर ला यनसनी। एक कौवा एक महीना उड़ता जाए उड़ता जाए उड़ता जाए, ना इधर जाए ना इधर जाए, ना सस्ताए ना बैठे ना सुस्त पड़े, तेज रफ्तारी में महीना उड़ते उड़ते जहां पहुंचेगा वहां अंगूर का एक गुच्छा खत्म होगा। फैसलाबाद में डॉक्टर रियाज साहब थे, बहुत नेक, मेरा ऑपरेशन भी किया उन्होंने, अल्लाह उनकी बख्शिश फरमाए। तो एक दिन मैंने ऐसे ही जन्नत बयान की, तो अगले दिन मेरा टाकरा हो गया। कहने लगे मौलाना साहब कैसी हवाई बातें आप करते हैं, एक गुच्छा इतना, ये कहाँ है इतनी बड़ी जन्नत? मैंने कहा जन्नत को छोड़ो, दुनिया की बात करते हैं जो देखी जा चुकी है, देखी जा चुकी है, जो देखी जा चुकी है। मैंने कहा ये हमारी ज़मीन जिस गैलेक्सी में है, गैलेक्सी कहकशां, हमारा सोलर सिस्टम यानी हमारा सूरज का जो सिस्टम है, सूरज की रोशनी जाती है कोई 9.5 अरब मील तक। आखिरी जो सितारा है हमारा वो प्लूटो है, तो प्लूटो तक सूरज की रोशनी जाती, आगे नहीं जाती, आगे और सूरज हैं। तो हमारा जो ये निज़ाम शमसी है 9.5 अरब मील में फैला हुआ है, और इसमें जो ये हमारी ज़मीन भी है, ये 17 कहकशाओं का एक मजमुआ है। 17 कहकशाएं इकट्ठी चल रही हैं, उसमें हमारी ज़मीन भी है। आपको अंधेरी रात में एक सफ़ेद रास्ता नज़र आएगा, हम इस कहकशां का हिस्सा हैं। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये नासा वाले कहते हैं कि इन 17 कहकशाओं में सफ़र करने के लिए अगर रोशनी की रफ्तार से सफ़र शुरू किया जाए, रोशनी की रफ्तार क्या है रोशनी की? 1,24,000 किलोमीटर फी सेकंड, 1,24,000 किलोमीटर फी सेकंड के रफ्तार से हम सफर शुरू करें तो 17 कहकशाओं से पार निकलने के लिए 20 लाख साल चाहिए। 20 लाख साल चाहिए, और 10 खरब से ज्यादा गैलेक्सीज ये आसमान के नीचे सफर कर रही हैं, तो जन्नत कितनी बड़ी होगी? कहने लगे हुण समझ आ गई। वो कहने लगा या रसूल अल्लाह एक अंगूर कितना बड़ा होगा? सीधा साधा साल। आपने कहा कभी तेरे अब्बा ने बड़ा छतरा ज़बा करके और उसकी खाल उतार के तेरी अम्मा को दिया हो कि इसका डोल बना दे? हाँ जी, कई दफ़ा। हल ज़बह अबूक मिन गनमिका तैसन अज़ीमन फसलख इहाबहु व आताहु लिउम्मिक व क़ाल लहा इत्तख़िज़ी मिनहु दलवा। कभी तेरे अब्बा ने ये किया कि बड़े छतरे की खाल उतार के तेरी अम्मा को दियो का डोल बना? कहा जी कई दफ़ा। आपने कहा जितना बड़ा वो एक डोल होगा इतना बड़ा एक दाना होगा। तो सर को जाके कहने लगा फिर मैंने तो मेरी बीवी ने तो ही कोई काफ़ी। आपने कहा आम्मत अशीरत, तेरे सारा ख़ानदान को काफ़ी हो जाएगी। एक बद्दू आता, या रसूल अल्लाह जन्नत में घोड़े हैं? आपने कहा हैं, लेकिन उनके सब ज़ुमर्रुद के पर हैं, वो तुम्हें लेके हवा में उड़ेंगे। दूसरा बोला या रसूल अल्लाह जन्नत में ऊँट भी हैं? आपने कहा ऊँट भी हैं, वो भी तुम्हें हवा में लेके उड़ेंगे, ज़मीन पे चलाओगे तो चलेंगे वरना हवा में उड़ेंगे। तीसरा बोला या रसूल अल्लाह जन्नत में खजूर भी है? क्योंकि उनका जैसे हमारे यहाँ आम पसंदीदा है वहाँ खजूर पसंदीदा है। आपने कहा हाँ है, लेकिन खजूर का दाना 12 हाथ लंबा होगा, 12 हाथ। एक अरब मुझसे कहने लगा कि ये तुम कहते हो 130 फुट का कद होगा जन्नत में, तो हम तो इस 5.25 फुट पे भी राजी हैं, तो इतने लंबे कद को लेके हम क्या करेंगे?
میں نے کہا جنت میں اللہ تیری شادی کرے گا جنت کی حوروں سے، ان کا قد ہے اللہ کے فضل سے 130 فٹ، تو چلا گیا 5.25 فٹ تین، تو اس نے وہ جج پا کے بھول جاؤنا کہ میرا خامل ہے کہ انہوں نظر ہی نہیں آونا کہ مولانا ظفر صاحب کدے گئے، وہ پیسوں دین دی رہا میرا ظفر کتھے گیا، میرا ظفر کتھے گیا، پتہ لگا 100 جوڑے دی جیب وچ بیٹھا ہویا چپ کر کے کھپی جانا بیگم مینوں کڈتا سا جی مینوں کڈتا سا۔ میں کہا بے وقوف، آدم علیہ السلام کا قد اللہ نے 130 فٹ بنایا تھا، 60 ہاتھ 60 ذراعاً 130 فٹ بنتا ہے، اور اما حوا کا قد 130 فٹ بنایا تھا، اور پھر جب ہم جنت میں جائیں گے اللہ ایسے ہی واپس کرو۔ یہ تو گھستے گھستے ہم اس قد پہ آ گئے ایسے ایسے۔ ایک زمیندار نے مراسی کو کہا میرے گھوڑے نو مالش کر، مراسی بڑی کولی جی نازک جی قوم ہوندی، وہ تھوڑی دیر تک لگا رہا، زمیندار گھر گیا وہ بھی سو گیا، پچھو گھوڑے نے چور لے گئے، صبح اس کی آنکھ کھلی، اس ویکھیا گھوڑا کوئی نہیں لبے مر گیا، وہ گھر گیا خرگوش لا کے نا رسہ باندھ کے مالش شروع کر دی۔ تھوڑی دیر میں زمیندار باہر نکلا، اسے کہا میرا گھوڑا کی دیکھے سائیں آئے کھلوتا ہے، کو پھٹے منہ تیرے گھوڑا ہے، یہ تو خرگوش ہے، کہ سائیں گھوڑا ہے ساری رات مالش کی تھی تو گھس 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 گیا دے آیا کھلوتا۔ یہ ٹائم نے 10,000 سال ہماری مالش کی ہے، تو ہمیں چھیلتے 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 یہاں تک لایا ہے، آگے اور بھی نیچے کر جائے گا، اور پھر میرا اللہ یوں واپس کرے گا جب اعلان ہوگا کہ کامیاب ہو گیا اور جو نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا اور پیپر سیدھے ہاتھ میں آ گیا، بس اس کے ساتھ ہی یہ یوں نکلے گا جیسے وہ کرین میں سے ڈنڈا نکلتا نا، اب کرینوں میں سے آپ دیکھتے ہیں کبھی تو یہ یوں اٹھے گا اور 130 فٹ پہ جا کے مکمل ہوگا، پھر اللہ اس کو جنت کے جوڑے پہنائے گا۔ کوئی عورت کامیاب ہوئی ہے تو 130 فٹ پہ جائے گی اور اللہ اسے جنت کے جوڑے پہنائے گا، سر پہ تاج سجائے گا، ہاتھوں میں اور انگلیوں میں انگوٹھیاں، ہاتھوں میں کنگن ہوں گے۔ جنت میں مردوں کو سونے کا زیور عورتوں سے زیادہ خوبصورت لگے گی، عورتیں بھی زیور پہنیں گی اور مرد بھی زیور پہنیں گے، اور میرے نبی نے فرمایا کہ مردوں کو جنت میں زیور عورتوں سے زیادہ خوبصورت لگے گا۔ یہ اس قربانی کا بدلہ ہے جو دنیا میں اللہ نے کہا سونا نہیں کا ٹھیک ہے میرے مولا نہیں پہن، ریشم نہیں ٹھیک ہے میرے مولا ہم قریب بھی نہیں جائیں گے، تو اللہ کہے گا اب یحلون فیہا من اساور من ذہب، آجا آج میں تمہیں سونے کے کنگن پہناتا ہوں، سونے کا تاج سجاتا ہوں، اس کا ادنا موتی توڑ کے زمین پہ ڈالو، زمین سے لے کر آسمان تک روشنی پھیل جائے گی۔ جنت کی لڑکی 130 فٹ اور اس کے سر کے بال، یہ نہیں کہ موڑ ڈھینتے آتے مک جاندے ہیں، یہاں سے شروع ہوتے ہیں سر سے اور پاؤں کی ایڑی کا آ کے بوسہ لیتے ہیں، ایسے 130 فٹ آپ شعر جیسے گرتی ہے، اور اس میں نور ہے اور چمک ہے اور خوشبو ہے اور مہک ہے۔ ایک بال توڑ کے جامع خالد بن ولید میں رکھو تو زمین سے لے کر آسمان تک نور ہی نور پھیل جائے گا، خوشبو پھیل جائے گی۔ وہ چہرے کی ایک جھلک زندوں کو دکھا دے، میرے رب کی قسم زندہ مردہ ہو جائیں گے، کلیجے پھٹ جائیں گے، مردوں سے بات کرے ان میں زندگی کی روح دوڑ جائے، وہ پورا انگلی کا سورج کو دکھائے، سورج غروب ہو جائے نظر نہ آئے، ساتھ سمندر میں تھوک ڈالے، سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں، اس کو تھوک آتا نہیں ہے، تھوک تو عیب ہے، پر چلو زور لا کے تھوڑا پھو کر دے۔ میرے 2-3 سال سے سفر رکے ہوئے سر درد کی وجہ سے، پہلے ہر سال سفر اور کوئی نہ کوئی سمندری سفر اس کے ساتھ جڑا ہوتا تھا۔ میں جب سمندر کی وسعت میں آتا تو میں جہاز پہ کھڑا ہوا اس حدیث کو سوچتا تھا، یا اللہ تو نے کیا بنا دیا ہے جنت کو کہ جنت کی لڑکی یہاں ایک تھوک ڈال دے تو 7 سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں۔ بحر الکاہل 16,000 کلومیٹر لمبا ہے اور بحر الکاہل فلپائن کے آس پاس 11 کلومیٹر گہرا ہے، اور جنت کی لڑکی کی ایک تھوک اسے شہد میں تبدیل کر دے۔ کیا کمال ہے میرے رب کا، کیا کمال ہے میرے رب کا۔ اور اللہ کو وہاں حور بنانے کے لیے کوئی شادی نہیں کروانی پڑتی کہ آج حور دی اماں نو حمل ہو گیا ہے تو ہن حور دی اماں دے گھر حور جم پئی ہے تو اب وہ اس کے پوتڑے دھو رہی ہے، اس کے پیشاب دھو رہی ہے، اس کے پخانے دھو رہی ہے، پھر اس کو دودھ پلا رہی ہے، پھر اس کو وہ کپڑے پہنا رہی ہے، پھر آج 2 فٹ کی ہے، آج 2.25 فٹ ہے، آج 4.25 فٹ ہے۔ نہیں،
इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशा, इंशा और खल्क है तदरीजन बनाना, इंशा है यूं बनाना, एकदम बनाना इंशा वो सिर्फ अल्लाह कर सकता है। और खल्क तरतीब और तदरीज। जन्नत में एक नहर है, उसका नाम है बैदख, बैदख, बा या दाल खा, बैदख। नहर नहीं, दरिया। नहर को हम इधर नहर बना देते हैं, जन्नत के दरिया हैं। नहर दरिया को कहते हैं। उर्दू में नहर छोटे सतह के पानी को कहते हैं, और दो किनारों के दरमियान। और अरबी में नहर दरिया को कहते हैं। शहद के दरिया हैं, दूध के दरिया हैं, पानी के दरिया हैं, शराब के दरिया हैं। यहाँ शराब छोड़ी, झूठ छोड़ा, ज़िना छोड़ा, अल्लाह को राजी किया। अल्लाह जन्नत में मैं नोशी के 3 दर्जे बताता है कि पीने पिलाने की महफिल है। पहली महफिल है नीचे वाले जन्नतियों की, उनको भी नौकर भी मिलेंगे, हूरें भी मिलेंगी, खादिम भी मिलेंगे। लेकिन फर्क बताने के लिए ताबीर में फर्क है। ताबीर, इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन काना मिजाजुहा काफूरा। नेक लोग उठाएंगे और डालेंगे और पिएंगे। वो को पानी में है, इसे पसंद खुद डाला और फिर उठाया और पिया। इससे ऊपर दर्जा है, इससे ऊपर दर्जा है। वो क्या है? वयुस्कौन फीहा कअसन कान मिजाजुहा ज़ंजबीला। वहां वो खुद नहीं डाल रहे, उनको डाल के दिया जा रहा है। देने वाले फरिश्ते भी हैं, देने वाले गुलाम भी हैं, देने वाली जन्नत की हूरें भी हैं। और मेरे नबी ने फरमाया बेअय्यि बनानिन तुआती है। तुम बताए उनके हाथों का लम्स कैसा होगा? वो जिन हाथों में गिलास होगा, वो जो तुम्हारे, वो हाथ तुम्हारी तरफ जो बढ़ेगा और तुम्हें गले लगाएगा, वो हाथ पता कैसा है? वो जो हाथ तुम्हें जाम पेश करेगा, वो हाथ पता कैसा है कि उसके हाथ में से उंगली का पूरा सूरज को दिखाओ तो सूरज बेनूर हो जाएगा। तो इब्ने अब्बास ने इस पर इजाफा करके कहा, जब पूरे का ये हाल है तो चेहरा कैसा होगा? एक वीआईपी दर्जा है, बहुत आलीशान दर्जा है, जिसमें अक्सर गरीब होंगे और ये मेरे दीन के रखवाले। अल्लाह इनको वीआईपी बनाएगा। यहाँ तो उनको कोई पूछता कोई नहीं, फिरते हैं खार मीर कोई पूछता नहीं। इस आशिकी में इज्जत सादात भी गई, लेकिन महशर के दिन ऐलान होगा, ऐनल फुक़हा, उलमा किधर हैं? इसमें तो ये उम्मत भी शरीक है, बनु इसराइल भी शरीक हैं और पिछली उम्मतें भी शरीक हैं। हर उम्मत के उलमा खड़े हो जाएंगे। फिर अल्लाह का ऐलान होगा, ऐनल अइम्मा, इमाम मस्जिद किधर हैं? इमाम मस्जिद सिर्फ इस उम्मत के पास हैं। पहली उम्मतों को बाजमात नमाज नहीं मिली, इस उम्मत को बाजमात नमाज मिली है। तो इमाम मस्जिद, जिनको यहाँ रोजाना ताजरों से गालियां सुननी पड़ती हैं, रोजाना डांट डपट सुननी पड़ती है, वो मेरे रब के मुसल्ले को आबाद करते हैं, मस्जिद उसके घर को आबाद करते हैं। और छोटे छोटे ताजरों से गालियां भी सुनते हैं, बेइज्जत भी होते हैं, और मस्जिद की रौनक भी वही हैं, और अल्लाह के घर को आबाद करने वाले भी वही हैं। और फिर ऐलान होगा, ऐनल मुअद्दिनून, अजान देने वाले किधर हैं? जिनका काम टूटियां भी साफ करना है, नालियां भी साफ करना है, टॉयलेट भी साफ करना है। इतना नहीं करते कि इसके लिए कोई और रख लें। तेनू तनख्वाह केड़ी गल दी देंदे पे हैं, चल टूटियां भी साफ कर, नालियां भी साफ कर लो, इन्हां दियां गालियां सुन लो। हुण अगले तो नाल होना की है? मेरा ऐनल मुअद्दिनून, अजान वाले, ये भी इसी उम्मत के पास हैं। अजान इस उम्मत को मिली, पहलों को नहीं। बाजमात नमाज इस उम्मत को मिली, पहलों को नहीं, पहलों को नहीं। वो अपनी नमाज में किताब नहीं पढ़ सकते थे, क्योंकि किताब के हाफिज नहीं होते थे। इस उम्मत को कुरान का हिफ्ज मिला, 7 साल का बच्चा भी हाफिज हो जाता है, 70 साल का बूढ़ा भी हाफिज हो जाता है। मेरे मदरसे में एक बच्चे ने 1 महीने में कुरान याद किया, फैसलाबाद, आजकल वो अमेरिका में होता है। 1 महीने में कुरान याद, 1 दिन में 1 पारा पूरा याद कर, 1 दिन में 1 पारा पूरा याद करता था। अल्लाह ने उस उम्मत को ये दौलत बख्शी, तो ये बाजमात नमाज पढ़ते हैं और इनकी इमामत होती है। अजान
ہاں روزانہ دھکے کھانے ہیں، روزانہ گالیاں سننی ہیں، صفائی نہیں بچھائیاں، صفائی نہیں کی تھی، عجیب غلطی ہو گئی، تینوں تنخواہ کیڑی غلطی دینے ہیں، اس کو پتہ ہے میں میرا ٹھکانہ کوئی نہیں، چپ کر کے گالیاں سن لیتا ہے۔ آج سنو کیا ہو رہا ہے، اطول عناقہ، اذان دینے والے سب سے اونچے مقام پر ہوں گے۔ دیکھو موت کے بعد کیا ہو رہا ہے، ان المؤذن لا يدود فی قبرہ، مؤذن کو بشارت ہو قبر کا کیڑا اسے ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ قبر بڑے بڑے ولیوں کو کھا جاتی ہے لیکن مؤذن کو قبر ہاتھ نہیں لگائے گی، قبر کا کیڑا ہاتھ نہیں لگائے گا۔ تیسری بات کیا ہے، سب سے پہلے اللہ قیامت کے دن کپڑے پہنائے گا ابراہیم علیہ السلام کو، پھر پہنائے گا میرے آپ کے نبی علیہ السلام کو، پھر پہنائے گا سارے انبیاء علیہ السلام کو، اور پھر چوتھے نمبر پر اللہ اذان دینے والوں کو لباس پہنائے گا۔ شہید بھی بعد میں، صدیق بھی بعد میں، علماء بھی بعد میں، پہلے مؤذن کو اللہ کپڑے پہنائے گا پھر باقیوں کو پہنائے گا۔ آج VVIP بڑا اوپر کا درجہ، جہاں سارے یہی ہوں گے جن کو کوئی پوچھتا نہیں ہے، وہاں پلانے والا کون ہے؟ وہاں پلانے والا وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، وہاں اللہ خود پلا رہا ہوگا۔ کیا کمال ہوگا، کیا کمال ہوگا کہ جہاں اللہ ساقی ہو، اللہ ساقی ہو، اللہ ساقی ہو۔ مزاجہ من تسنیم، جنت میں چشمے ہیں، رحیق، سلسبیل، کافور، معین، یہ جنت کے چشمے ہیں۔ ایک چشمہ ہے اس کا نام ہے تسنیم، ایک چشمہ ہے اس کا نام ہے تسنیم۔ جنت کے چشمے ہوں یا دودھ شہد شراب کی نہریں ہوں، یوں انگلی ڈالو اور آسمان پہ بیٹھ کے نیچے کر دو، اس انگلی پر پانی کی تری باقی ہے، وہ معین ہو، سلسبیل ہو، وہ رحیق ہو، وہ کافور ہو، وہ شہد ہو، وہ دودھ ہو، وہ پانی اور شراب ہو، آسمان دنیا پہ بیٹھ کے انگلی کو نیچے کرے پوری کائنات میں خوشبو پھیل جائے گی۔ اس سے عالی شان یہ جو جتنے دریا ہیں اور چشمے ہیں یہ زمین پر بہتے ہیں، کھدے ہوئے نہیں، پانی کے اوپر چلتا ہے، ادھر بھی کنارہ کوئی نہیں، ادھر بھی کنارہ کوئی نہیں، کنارہ کوئی نہیں ہے، بغیر کنارے کے چلتے ہیں۔ اتنے بڑے بڑے دریا ہیں کہ اس میں جو جنتی کی کشتی چلے گی وہ اس دنیا سے بڑی ہوگی، 24,000 کلومیٹر سے بڑی۔ لگتا ہے لاؤڈ سپیکروں میں جوش آ گیا ہورن دا ساؤنڈ۔ تو ان میں چلنے والی کشتیاں وہ زمین سے لمبی چوڑی ہوں گی، 24,000 کلومیٹر کی زمین ہے، اس سے بڑی کشتیاں ہوں گی۔ وہ ان کشتیوں میں سفر کریں گے، وہاں ان کے لیے الگ جنت کی بیویاں ہوں گی، ان کشتیوں کو جنت کی مچھلیاں اور دریاؤں کی مچھلیاں گھیرے میں لے لیں گی، یہاں کنڈی ڈالو، بیٹھے رہو، پھر پکڑو، پھر لاؤ، پھر پکاؤ، وہ مچھلیاں منہ باہر نکالیں گے، یا ولی الرحمن السلام علیکم، سلام کریں گے، وہ جواب دے گا، پھر کہے گا، وہ کہے گی اتحب ان تاکلنی، آپ مجھے کھانا پسند کریں گے؟ کہے گا کیوں نہیں؟ تو وہ کہے گی کباب پیش کروں کہ سالن پیش کروں؟ وہ کہے گا پہلے اٹھتے تو آپ، پھر میں گل کرا، تو ایک چھلانگ لگا کے کشتی کے اوپر آ جائے گی، پھر کہے گی آپ فرمائیے کیا کھائیں گے؟ کہے گا کباب کھلا، تو اپنے مونڈے کو یوں کرے گی تو اس میں سے کباب نکل کے سامنے اسی کے گوشت کے، کہے گا سالن کھلا، تو یوں کرے گی تو دوسرے مونڈے سے یوں نکل کے سالن کے ڈونگے، پرندے گھیرے میں لینے کے، پرندے، یا ولی اللہ اب مجھے کھائیں، یا ولی اللہ اب مجھے کھائیں، یا ولی اللہ اب مجھے کھائیں۔ ایک پرندہ کہے گا یا ولی اللہ رعیت من الجنت تحت العرش وشربت من ماء السلسبیل، اللہ کے ولی میں نے جنت الفردوس کی گھاس کو کھایا ہے اور سلسبیل چشمے کا پانی پیا ہے، مجھے ٹرائی کرو۔ چونکہ موت نہیں، اس لیے ہر پرندہ آگے بڑھ کے کہہ رہا ہے مجھے کھاؤ، کھایا جائے گا اور پھر زندہ ہو جائے گا۔ تو وہ کہے گا اچھا تو کھلا، تو جنت الفردوس کا پانی اور گھاس چارہ کھا کے آیا ہے، تو اپنے پروں کو، جیسے مور کو نہیں دیکھا آپ نے جب اپنے پر پھیلاتا ہے ناچنے کے لیے، تو اپنے پروں کو یوں پھیلائے گا۔ مور کے تو 20 25 30 50 پر ہوتے ہیں، اس پرندے کے 70,000 پر ہوں گے، اور پھر وہ یوں کرے گا، ایک ایک پر کو حرکت دے گا یوں، تو جب وہ ایسے کرے گا تو ہر پر سے کھانے کی ایک قسم گرے گی اور دسترخوان پہ لگ جائے گی۔
70,000 قسم کے کھانے اس کے سامنے ہوں گے، ایک لقمہ منہ میں ڈالے گا، ہزاروں برس اس کا مزہ لیتا رہے، لقمے کا مزہ ختم نہیں ہوگا۔ ایک چشمہ ہے جس کا نام ہے تسنیم، یہ سب سے عجب ہے، سب سے زیادہ عالی شان ہے، سب سے زیادہ مہنگا ہے، قیمتی ہے، کہ یہ صرف مقربین پئیں گے، باقیوں کو اسے ملاوٹ کر کے دیا جائے گا۔ یہ چشمہ زمین پہ نہیں چلتا، کھدی ہوئی زمین میں نہیں چلتا، اس کا نام ہے تسنیم۔ تسنیم ہے سنام سے، سنام کہتے ہیں اونٹ کی کوہان جو یوں ہوتی ہے، یوں یہ چشمہ یوں موجیں مارتا ہوا چلے گا، ایسے جیسے اونٹ کی کوہان ہوتی، اس طرح تو یہ زمین پہ نہیں ہوگا، یہ ہوا میں چل رہا ہوگا، یہ یوں چل رہا ہوگا، نہ نیچے زمین سے لگا ہوا ہے، سبحان اللہ، نہ دائیں بائیں اس کی کوئی پھوار جاتی ہے، وہ ہوا، نہ وہ کسی بھی چیز کو متاثر کرتا ہے، وہ ہوا میں یوں جا رہا ہے، اور یوں ایسے مست اٹکیلیاں لیتا ہوا۔ جنتی کہے گا کچھ پلا دے تو ایک دھار ایسے آئے گی اور اس کے گلاس میں اتر جائے گی، پھر اسی طرح واپس چلی جائے گی۔ مزاجہ من تسنیم عینا یشرب بها المقربون، یہ مقربون ہیں، یہ سارے جنہیں آپ لوگ 2 ٹکے کا نہیں سمجھتے ہو، قیامت کے دن دیکھنا ان کی کیا قیمت ہوگی، کیا عزت ہوگی اللہ کی بارگاہ میں، جنہوں نے اللہ کے کلام کو سینے سے لگایا، اللہ کے قرآن کو سینے سے لگایا، حدیث پاک کے لیے زندگیاں کھپا دیں، جوڑ ہل گئے، گڈے رہ گئے، صحتیں رہ گئیں، پر اللہ اللہ کہتے کہتے دنیا سے چلے گئے۔ اور پھر جو ان کے مثل جتنا ہوتا جائے گا اللہ اتنے اس کو اونچے درجے دیتا چلا جائے گا۔ یہ امتحان کی جگہ ہے، یہ گزرگاہ ہے، یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے، یہاں سے گزر جاؤ، یہاں سے گزر جاؤ، یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفاتے بہارا، ہرے لے کے کیا کانا حسرت سے دارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دامن کو تھام لو، پکڑ لو۔ یہ میرے نبی کی حدیث سنائی گئی، میرے نبی کا فرمان سنایا گیا، میرے نبی کی پوری زندگی اس امت نے محفوظ کر لی۔ یہ واحد امت ہے جس نے اپنے نبی کی ہر ادا کو سینے سے لگایا، محفوظ کیا۔ آپ کی چال، آپ کی گفتار، آپ کا بولنا، آپ کا رونا، آپ کا ہنسنا، آپ کی خلوت، آپ کی جلوت، آپ کی جنگ، آپ کا امن، آپ کا نماز، زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں جو میرے نبی کا اس امت نے محفوظ نہ کیا ہو۔ لا الہ الا اللہ کا دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ، جس میں پیغام ہے کہ اللہ تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے محمد الرسول اللہ۔ اللہ کو پانے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے محمد الرسول اللہ۔